ناظرین السلام علیکم امید چھ تہ سو سری خوش تہ خوشحال اس چھ تہند موجوب آز اخ نو ڈل ہت آمت بس حس ممی سپدو کس سپدو پریس سپدو مے کر زور چھک نہ تیل کیا کھار پاہ خدا تہ دمائی بہ پھس دوپ مائی ہے گرل جان او تو وہ پھس تہ میانہ خدایا من چھ کاس تہ بتی پے टेकस छी टेके ते नस्ते छी चून सकसे जूनी जामस छी हरी ऐसे उस्तम ना चोन साय खै भर्यो दरवाजा दिल चो तार रचमख हरी बखता वरी पोषण हरी ऐसे उस्तम ना चोन I could be like that if I was Why could I? Come on, Zayden must pay sales. My name is Yutui Bakaya. Hurry! So, check out when Gobur Palvan presses you, Karen? Bus is my miss Abdom. Sabdo! Go Sabdo! Hey, Kagum! Why Kabani? Go Sabdo! Why, me, I knew Kadai? My kid for some John Beezer. Dope my ass, my midi! प्रेस सब्दो मैं करे ओ नो नो कमन चारन मस फसेस बु सिकेस देवन बाडी क्रैक बिकेस जर छस सरी कर मै का अगय छ गछन ओर जर छक न तेल क्या छ घट गोम चोद वन छ छक चोद बोजान कड कड थम यतन ह क्या हो नो छ कर मेहर बनी छ बस बोन ताचे चाय है क्या गोम है कि गोम बेच असल पर का छ से कर छ छक मै वन पेई क्रैक वो वन का छ सोदी चे कात कर मै मम्मी मे पट कर तिच मेहरबानी अपोर तार खार हाय खुदा वै छस चे बु खार ते बास कम रंग बास इस बु चे खार चे कम कम कलाम चे कर क्या गो ते दिमाग बु फुस चे करतस बु पागल करतस पागल हां गागल वै शिबे यत वै समझ मे गागल क्या गो सोशे बी ने ते चे के दिल पागल करनस बेन ही गयो पागल गड़ पटन सुनस बल बेहतर चे पानस बोन वसुन ते खोन के दब मैं थोद वात वर्चु दो है ये कर दब मैं है खाने छा सगे एक नए गन अस मन ग मैं दिस नाइट होल दब मैं है ग जान ओ तो वोट हता काय दी कुस पोस सुबह पर ना आन योर का पोस ए मियाने खुदाय ते सत कत कर गो गड़ आफ्ताबस योर हाउ तमा गड़ कुछ तमह गो मैं पूर चे कुछ तमह कुरु आज ते पूर नश एनेम थकन थकन तेम ते छुनुस बे नेबर गड़े था क्या तेम ओना यो जुरा तेम कर नक्स नेबर तेम साय हम ब खबर तबर दुश्मन मैं न तोबा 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 मे केस बस तबर गड़ चीनी ते ते तरा फिकले दोमाय तेम छ डल मत काय आ यो है सती वाला गुर तेमिस वन न सोदई एस छ आंगनस म चोर गाड़ी आ तेत पड़ गए आगाज छिनस ब नेबर कड़े तै म्यानी खुदाय तने चीनी फिकर तरा दोमाय हाय सुम है टेंशन पेंशन कुन को चशी पेंशन तोर म ते आसा सरकार नौकरी लजमस मे ते तारे हा पेंशन वै छिना च पेंशन तोर म ने हा इंज सूट जान पहम तै ते हाय तुलुत मे तफरी योर सई सुदई कात वना और छ पता खेने चीनी हता विंकन का छु वंद यो छु मे आदत थरन लागनु ना ते के तोस वंद बान हाय च चीनी ते हाय तुलुत मे तफरी तलाय विन कर त काम आ अंदर आज तत तार त मे भत भत गो छु गस मे का गस छ छ सी त तपाले मजहारस ब चेन छु जेती बिहत मे हाय लज बछ दु मे मे हे टेंशन वुची और वसक वादा वादा कत छैन सदा होट छी गुमत खराब मै है तफरी ने तार च मे भत ने असा ठीक छु बने छ भत आ ने आ ने खुदा म
یمن اپوائنٹمنٹ دِش نوش وچ سکس قدر چھ پن ہش کران مے چھن فکرے تران یہ سون نوش کیا چھ امس ہش سے غلط ویوہار کران بہتر چھ کی کھون خدائے میانے یت کس گاندا تج مس یمو مگر پزی چھ نہ انسان کہین امس چھ کڑ پور پٹ ٹل مت بہتر چھ یہ کام سپداؤن ندی ونی یہ رانٹس پتہ چھ امس ست ہیک تک کرن فو خدا मन्ना चाहने दीदारो छुमायम बड़ जले बुबरो बचस यामत लजस बचने कजस चानी कले बुबरो तमन्ना चाहने दीदारो छुमायम बड़ जले बुबरो دوس رات گڑ پھال انسان خبر امس کیاز لوگ دم بتائے اوسا اپائر تارن کن بی مو باسان بہ دمائے پانے نظر آ بہتر پانے گا پوز آز آئے وچ مے پنو اچھو ٹھے پیٹ کوتا ظلم چھ گسان اتکی دوبار نے دم نی ٹے پیٹ ظلم گسان آ کوری چت سی ونا امس پیٹ ازن یہ غلط ویوہار کر نز ریڈی جی بار دوبار نز کرن بیس غلطی بس اس مینت مے چھ غلطی گمت بہ کرن دوبار اس غلطی مے دیزو معافی ہانی کوری امس ہائی چھ یہ پرابلم آ توہ تہ تھے یاد کن نت کن گھرس مے چھ ایت لوک ضرور آسان اس پز نہ تمن سی غلط ویوہار کر اس پز تمن سی رت سلوک کر اہنس ڈیڈی جی تھی پوز وان تلے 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 چھپ کرو گا سری تھو یاد اس یت ایپسوڈس من مسٹیک تھم تمیک جواب کمنٹ باکسس من تر تس خطر انعام تم سن ناو یہ نئس ایپسوڈس من ڈکلیئر کر اس روز تہندے جواب انتظار تو اپنے ڈائلگ بولنے مجھے تھوڑا سا یہ ہو جاتا ہے پوز